15 को जो इन्होंने कॉल दी है, ये 9 मई दोबारा बर्पा करना चाहते हैं। वो क्यों नहीं सुओ मोटो नोटिस लेती, क्यों नहीं वर्डिक्ट देती कि ये 15 का जो मामला है, जो ये जिसका ये ऐलान कर रहे हैं, कॉल जो दे रहे हैं, या आज से एक हफ्ता पहले जो अटैक हुआ है उसके ऊपर जो है अदालती हुक्म क्यों नहीं आया? उनको नोटिस लेना चाहिए इस बात का। उसको रोकने के लिए पूरा माइंड जो है रियासत की, पूरी ताकत जो है रियासत की इंशाअल्लाह ताला इस्तेमाल होगी। 15 अक्टूबर के ये अलगार रोकने के लिए रियासत पूरी ताकत इस्तेमाल करेगी। किसी कीमत पर पाकिस्तान की इज्जत के खिलाफ इक़दाम की इजाज़त नहीं देंगे। वज़ीर दिफा का दो टोक पैगाम, एहतजाज की कॉल PTI की मुल्क दुश्मनी का मुंह बोलता सबूत है। ये जमात मुल्की नहीं ज़ाती मुफाद देखती है। साजिश 2014 के धरने से शुरू हुई, इसके बाद 9 मई हुई और विफाक पर चढ़ाई की कोशिश की गई। ये 9 मई दोबारा बर्पा करना चाहते हैं। ये नहीं चाहते मुल्क की इज्जत और तौकीर में इजाफा हो। ये नहीं चाहते कि मुल्क की मईशत बेहतर हो। बानी PTI की साजिशों के ताने बाने मुल्क दुश्मनों से मिलते हैं। PTI वाले मुल्क की तरक्की का रास्ता रोकना चाहते हैं। PTI ने 15 अक्टूबर को मुजाहरे की कॉल दे दी। दुश्मन PTI को अपने मकासद के लिए इस्तेमाल कर रहा है। इक़्तिदार में आने के बाद PTI का पहला निशाना CPEC था। शंघाई ताउन तंजीम का इजलास होना पाकिस्तान की बड़ी सिफारती कामयाबी है। वफाकी वज़ीर अहसन इकबाल की प्रेस कॉन्फ्रेंस। इनको इतनी हिम्मत है ना, तो आए अपना एहतजाज खुद आके लीड करें और इस दफ़ा कोई किसी गलत फहमी में ना रहे। पाकिस्तान के खिलाफ ये जो ऐलान जंग है, मैं कैटेगोरिकली कहना चाहती हूँ कि कल तहरीक फसाद ने पाकिस्तान की रियासत के खिलाफ ऐलान जंग किया है और इस ऐलान जंग का जवाब फिर जैसे जंग के अंदर देना चाहिए वही होगा। और ये साबित कर रहा है कि ये फाशिस्ट जमात अपना एजेंडा टो करने के लिए किसी भी हद तक जा सकती है। PTI ने मुल्क की तरक्की और खुशहाली के खिलाफ ऐलान जंग किया। जंग में जैसे जवाब दिया जाता है वैसे ही होगा। इस बार कोई गलत फहमी में ना रहे। उस्मा बुखारी की वार्निंग, PTM और PTI में कोई फ़र्क नहीं। तहरीक इंसाफ का एक ही मकसद फितना और फसाद फैलाना है। तहरीक इंसाफ सियासी नहीं, दुश्मन दहशतगर्द जमात है। ये फाशिस्ट जमात कुछ भी कर सकती है। ये मुल्क में दंगा फसाद चाहते हैं। बानी PTI ऐसे रिहा नहीं होंगे। अल-यमीन गंडापुर तामिल फिल्मों के हीरो से भी 4 हाथ आगे निकले हैं। PTI ने हमेशा मुल्क की तरक्की के खिलाफ काम किया। SCO पाकिस्तान की तरक्की और खुशहाली का एजेंडा है। वज़ीर इत्तलात पंजाब PTI की एहतजाजी सियासत पर बरहम। एक जमात जिसका नाम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है, उन्होंने एक बार फिर 15 तारीख को जिस दिन SCO शुरू होने जा रही है उसकी जो है उन्होंने एहतजाज का ऐलान किया है। आप मुझे बताएं कि वो किसके कहने पर एहतजाज कर रहे हैं? क्या D चौक के एहतजाज से जो आईनी तरमीम है वो ख़त्म हो जाएगी या आपके ब्लैकमेलिंग से ख़त्म हो जाएगी? मुल्क दुश्मनी के साथ ये काम कर रहे हैं, फिर कहते हैं कि हम मुहिब वतन हैं। PTI के D चौक में एहतजाज का ऐलान साजिश है। क्या D चौक में एहतजाज से आईनी तरमीम रुक जाएगी या बानी PTI रिहा हो जाएंगे? PTI ने हमेशा मुल्क को अदम इस्तेहकाम से दो चार किया। ये मुल्क दुश्मनी कर रहे हैं। हम पाकिस्तान का सॉफ्ट इमेज दुनिया को दिखाना चाहते हैं। पाकिस्तान के लिए सबको इकट्ठा होना चाहिए। KP का अमन खराब हो चुका है। गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा फैसल करीम कुंडी की मीडिया टॉक। पाकिस्तान शंघाई ताउन तंजीम के सरबराही इजलास की मेज़बानी के लिए तैयार। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का जिना कन्वेंशन सेंटर का दौरा। SCO इजलास के इंतजाम का जायजा लिया। वज़ीर आज़म को चेयरमैन CDA वज़ारत ख़ारजा के हुक्काम की ब्रीफिंग। वज़ीर आज़म का शंघाई ताउन तंजीम के इजलास के इंतजामात पर इत्मीनान का इजहार। SCO इजलास में चीन, रूस, बेलारूस के वज़राए आज़म शिरकत करेंगे। काज़ाकिस्तान, किर्गिस्तान, ताजिकिस्तान और उज़्बेकिस्तान के वज़राए आज़म भी शरीक होंगे। ईरान के नायब सदर भारत के वज़ीर ख़ारजा SCO में शिरकत के लिए पाकिस्तान आएंगे। मंगोलिया के वज़ीर आज़म और चेयरमैन काबीना तुर्कमानिस्तान के वज़ीर ख़ारजा भी शिरकत करेंगे। वज़ीर आज़म साइडलाइंस पर मुख्तलिफ आलमी रहनुमाओं से मुलाकातें करेंगे। मुईशत, तिजारत, माहौलियात पर तबादला ख्याल होगा। समाजी और सकाफती रवाबत के शोबों में जारी ताउन पर बातचीत होगी। तर्जुमान दफ्तर ख़ारजा।
شہر اقتدار میں شنگھائی تعاون تنظیم کے سربراہی اجلاس کے لیے تیاریاں زور و شوروں سے جاری ہے۔ وفاقی دارالحکومت کو دلہن کی طرح سجا دیا گیا۔ مرکزی شاہراہیں رنگ برنگی روشنیوں سے جگمگا اٹھیں۔ پھولوں اور دیدہ زیب پودوں سے بھی سجاوٹ۔ اسلام آباد کی شاہراہوں پر مختلف ملکوں کے جھنڈے لہرا دیے گئے۔ افغانستان شنگھائی تعاون تنظیم کے اجلاس میں شریک نہیں ہوگا۔ افغانستان کے ایس سی او سیکریٹریٹ کی جانب سے دعوت نہیں دی گئی۔ پاکستان نے بطور ایس سی او چیئر افغانستان کی شرکت میں رکاوٹ نہیں ڈالی۔ افغانستان ایس سی او کا ممبر نہیں، آبزرور ہے۔ رکنیت غیر فعال ہے۔ یہ دیکھیے جی، اس احتجاج کی جو کال ہے یہ فائنلٹی نہیں ہے۔ ہم ان سے یہ ریکویسٹ کر رہے ہیں کہ جی آپ ہمارے ایک بندے کو، ہمارے ڈاکٹر کو، ڈاکٹر فیصل سلطان کو یا ان کی بہن کو، نورین صاحبہ کو، آپ ان سے ملوا دیجیے۔ اگر یہ آپ کر دیتے ہیں تو یہ کال واپس ہو جائے گی آٹومیٹیکلی۔ یہ کنڈیشنل ہے، یہ کوئی فائنلٹی نہیں۔ آئینی عدالت کا جو قیام ہے اس میں ہمارے اسٹانس اور مولانا صاحب کا اسٹانس جو ہے وہ ایک ہی ہے۔ ان کے پاس نمبرز نہیں ہیں۔ تب تک 63 ہمارے بندے اگر مولانا صاحب مل بھی جاتے ہیں، جو ہمیں یقین نہیں ملیں گے ان کے ساتھ، اس کے باوجود ان کے پاس 7 نمبر کم ہے۔ 15 اکتوبر کو احتجاج کی کال فائنل نہیں ہے۔ بانی پی ٹی آئی سے ڈاکٹر یا ان کی بہن کی ملاقات کرائی جائے۔ بانی پی ٹی آئی سے ملاقات ہو جائے گی تو احتجاج نہیں ہوگا۔ حکومت اس بات کو انا کا مسئلہ کیوں بنا رہی ہے؟ بانی پی ٹی آئی کی صحت بارے خدشات ہیں۔ پنجاب حکومت کی بات پر یقین کرنے کو تیار نہیں۔ ریاست نے فسطائیت کا مظاہرہ کیا۔ آئینی عدالت پر پی ٹی آئی اور مولانا کا ایک ہی موقف ہے۔ حکومت کے پاس نمبر پورے ہوتے تو مولانا سے رابطہ نہ کرتے۔ ہمارے ارکان اسمبلی حکومت کے ساتھ نہیں جائیں گے۔ پی ٹی آئی رہنما رؤف حسن کی دنیا نیوز کے پروگرام ٹونائٹ وتھ سمر عباس میں گفتگو۔ بلاول بھٹو نے 26ویں آئینی ترمیم کو بہتر بنانے کے لیے عوام سے تجاویز مانگ لی۔ وفاقی آئینی عدالت کے قیام کی تجویز دیتے ہیں جس میں تمام وفاقی اکائیوں کی مساوی نمائندگی ہو۔ آئینی عدالت بنیادی حقوق، آئینی تشریح، وفاقی و صوبائی تنازعات سے متعلق مسائل حل کرے گی۔ ججوں کی تقرری کا عمل جو ججوں کے ذریعے اور ججوں کے لیے ہوتا ہے ختم کیا جائے۔ ججز تقرری کے لیے عدالتی و پارلیمانی کمیٹیوں کو ضم کیا جائے۔ پارلیمنٹ، عدلیہ، قانونی برادری کو مساوی کردار ادا کرنے کے قائل ہیں۔ مشترکہ مسودہ 26ویں آئینی ترمیم کو پاس کرنے کے لیے سیاسی جماعتوں کے وسیع تر اتفاق رائے کی بنیاد بن سکتا ہے۔ بلاول بھٹو کا ٹویٹ۔ پیپلز پارٹی کا آئینی مسودہ بھی سوشل میڈیا پر شیئر کر دیا۔ تقریباً تمام تر مسودہ جو ہے وہ ہم نے آپس میں ڈیبیٹ کر لیا ہے، ڈسکس کر لیا ہے کہ مینلی تو ہم پھنسے ہوئے ہیں کانسٹیٹیوشنل کورٹ پہ اور کانسٹیٹیوشنل بینچز پہ۔ تو دیکھتے ہیں کہ کچھ تھوڑا سا یہ اس ہماری طرف آئیں، کچھ ہم ان کی طرف آئیں، دونوں ایک دوسرے کی باتوں کو جو ہے نا کسی طرح سے ایڈجسٹ کریں۔ ہم کوشش کر رہے ہیں کہ قوم کے مفاد میں آگے بڑھا جائے۔ جمعیت علماء اسلام نے آئینی عدالت کے بجائے آئینی بینچ کی تجویز دے دی۔ 200 آئینی کیسوں کے لیے آئینی عدالت بنانا مناسب نہیں، اس کا حل سپریم کورٹ کے بینچ ہیں۔ ہم نے کہا ہے کہ سپریم کورٹ کا آئینی بینچ بنایا جائے۔ ہمارا 24 نکاتی ڈرافٹ حکومت کے 56 نکاتی مسودے کا جواب ہے۔ پیپلز پارٹی اور ہمارے ڈرافٹ میں صرف آئینی عدالت اور بینچ کا فرق ہے۔ پیپلز پارٹی کے باقی ڈرافٹ پر ہمیں کوئی اعتراض نہیں۔ آئینی عدالت اور بینچ کے حوالے سے معاملہ رکا ہوا ہے۔ امید ہے کہ جلد دونوں جماعتیں مشترکہ ڈرافٹ پر اتفاق کر لیں گی۔ سینیٹر کامران مرتضیٰ کی گفتگو۔ پیپلز پارٹی اور جمعیت علماء اسلام کا زرداری ہاؤس میں مشاورتی اجلاس۔ آئینی ترمیم کے مسودوں کی بنیادی نکات پر غور۔ ہم آہنگی پیدا کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ آئینی ترمیم ہرگز عدالت پر حملہ نہیں ہے۔ کوئی چیز پرفیکٹ نہیں ہوتی، آئینی ترمیم بھی پرفیکٹ نہیں ہوگی۔ آئینی ترمیم میں شفافیت لانے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ سینیٹر شری رحمان۔